अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन। नाज़रीन कराम, एक बुज़ुर्ग हैं हज़रत मुस्लिम बिन अमर। वो फरमाते हैं कि मैं घर में बैठा हुआ था, मुझे ख़्याल आया कि हमारे मोहल्ले में जो बाबा जी हैं कब्रें खोदने वाले, उनकी ज़िंदगी गुज़री है कब्रिस्तान में, तो मैं आज उनसे पूछूंगा कि कब्रिस्तान में कभी अजीब शय भी देखी है। कहते हैं कि मेरे दिल में ना अल्लाह ने बात डाल दी। मैं चला गया उनसे पूछने के लिए। मैंने बाबा जी से सवाल किया, वो रोने लग गए। कहने लगे, ए मुस्लिम, मैंने एक ऐसी चीज़ देखी है, उसे मैं भूल नहीं सकता। उस मंज़र ने मेरा रुख और कांटा भी बदल दिया था। पहले मैं भी गफलत में था। वो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि वो गौरकन कहने लगा कि मेरा ये पेशा है कि मैं 3-4 कब्रें तैयार करता हूँ, फिर जिनका कोई मर जाए वो आकर मुझसे कब्र ख़रीद लेते हैं और मुझे उसका मुआवज़ा देते हैं, और इसी पर मेरा गुजारा हो रहा है। तो बाबा जी कहते हैं कि मैं कब्रिस्तान में 2 कब्रें खोद चुका था और तीसरी कब्र खोदने लगा, और ख़्याल था कि 3 कब्रें कम अज़ कम तैयार हो जाएं, फिर थोड़ा आराम कर लूँ। तो जब मैंने तीसरी कब्र खोदनी शुरू की तो उस कब्र से मुझे तपिश आने लग गई। शदीद गर्मी हो गई, मैं पसीने में शराबू हो गया। कब्र के किनारे एक छोटी दरख्त नुमा झाड़ी थी, उस पर मैंने कपड़ा डाला और साया बना लिया। तपिश मुसलसल कब्र से आ रही थी। मैं हैरान था। कहते हैं कि जैसे तैसे मैंने उस कब्र को मुकम्मल कर लिया। सामने एक दरख्त था, उसके साए में जाकर बैठ गया। मैं इंतज़ार में था कि मेरा गाहक कब लगता है, और यही पेशा था मेरा। वो कहता है कि 2 सवार आसमानों से उतर आए, नूरानी सवारी पर बैठे हुए थे। वो कब्रिस्तान के अंदर उतर आए। उनमें से एक कब्र के सराने की तरफ और दूसरा पाँव की तरफ खड़ा हो गया। वो सर वाला पाँव वाले को कहने लगा कि इस कब्र वाले के बारे में लिखो। इसने कहा, क्या लिखूं? तो दूसरा कहने लगा, मशरिक़ मगरिब शुमाल जुनूब में 12 मील लंबी लिखो और 12 मील चौड़ी लिख दो। उसने लिख लिया किसी कागज़ पर, और वो दोनों फिर दूसरी कब्र पर आ गए। उसने कहा, इसके बारे में भी लिखो। तो दूसरे ने कहा, क्या लिखूं? उसने कहा, चारों तरफ जहाँ तक नज़र जाती है वहाँ तक वसी लिख दो। उसने वो भी दर्ज कर लिया। अब आ गए तीसरी कब्र पर, जिससे मुझे तपिश आई थी। वो कहने लगा, उसने कहा, इस कब्र के बारे में क्या लिखूं? उसने इशारा करते हुए शहादत की उंगली और अंगूठे का दरमियानी फ़ासला लिख दो। इसका इतना फ़ासला लिख दो। उसने वो दर्ज कर लिया। मैं देख रहा था, मेरा रब मुझे दिखा रहा था। वो जिस तरह आए वो उसी तरह सवारी पर चले गए। अब कब्रों के हालात तो मुझे पता चल चुके थे। अब मैंने सोचा कि देखते हैं कि अब इन कब्रों में कौन कौन आता है। वो बाबा कहता है कि उसके बाद एक जनाज़ा आ गया। उन्होंने पहली ही कब्र मुझसे ख़रीद ली, और मैं हैरान हो गया कि उस जनाजे में सिर्फ़ 9 बंदे थे। 4 वो थे जिन्होंने जनाजा उठाया हुआ था, और 5 साथ थे। इसके अलावा कोई ना था। उन्होंने पहली खबर मुझसे ख़रीदी। मैं हैरान हो गया। मैंने कहा, ये कौन मर गया है जिसके लिए कब्र ख़रीदी है और जिसके लिए इतने थोड़े बंदे आए हैं? मैंने पूछा। वो बोले, ये हमारे मोहल्ले का सबसे गरीब आदमी था,
یہ اتنا غریب تھا کہ اس کے جنازے کو کسی امیر نے اہمیت نہ دی۔ غریبوں کے جنازے کون پڑھتا ہے؟ غریبوں کے جہاں میں وقت بھی رک رک کر چلتا ہے۔ جہاں صبح نہیں ہوتی کبھی شام نہیں ہوتی، تو ہم تو جنازے بھی ادلے بدلے میں پڑھتے ہیں۔ میرے مرے تھے تو یہ پڑھنے آئے تھے، اور اب ان کے مرے ہیں تو ہم پڑھنے جاتے ہیں۔ غریبوں کے جنازے کون پڑھتا ہے؟ وہ کہنے لگے، یہ اتنا غریب تھا کہ اس کے جنازے میں کوئی نہیں آیا، اور ہم نے چندہ اکٹھا کر کے اس کے کفن کا انتظام کیا ہے، اور اسی چندے سے تیری مزدوری بھی دی ہے۔ میں نے کہا کہ اب بتاؤ مجھے، بے شک غریب تھا، مگر اس کا کردار کیسا تھا؟ تو ایک بندہ کہنے لگا، سنو، یہ دولت کا غریب تھا مگر سجدوں کا غریب نہ تھا۔ یہ گلی میں چلتے ہوئے بھی اپنے نبی پر درود پڑھتا تھا، گلی میں بیٹھا ہوا بھی اپنے نبی پر درود پڑھتا تھا۔ اس کا اکثر وقت مسجد میں گزرتا تھا، یہ وضو میں رہتا تھا۔ وہ بابا کہنے لگا کہ میں نے اس کی مزدوری واپس کر دی، اور کہنے لگا کہ میں بھی اس ثواب میں برابر کا شریک ہونا چاہتا ہوں، جسے 12 میل لمبی اور 12 میل چوڑی مل رہی ہے۔ میں نے پیسے واپس کر دیے۔ وہ لوگ دفنا کے چلے گئے، پھر درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گیا۔ پھر ایک اور جنازہ آ گیا، انہوں نے دوسری قبر مجھ سے خرید لی۔ میں حیران رہ گیا کہ اس کے جنازے میں صرف وہی بندے آئے تھے جنہوں نے اس کی چارپائی اٹھا رکھی تھی۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ وہ بولے، یہ مسافر ہے، پردیسی ہے، پردیس میں مر گیا ہے، یہ کہیں اور کا رہنے والا ہے، ہمیں نہیں معلوم۔ وہ بابا کہتا ہے کہ یہ سن کر میری چیخ نکل گئی۔ میں نے ان سے کہا کہ تم نہیں جانتے یہ کون ہے؟ میں جانتا ہوں، یہ محمد عربی کا غلام ہے، جسے حد نظر تک وسیع قبر مل گئی۔ بابا جی کہتے ہیں کہ میں نے اس کی مزدوری بھی واپس کر دی، اور پھر درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گیا۔ اب منتظر تھا اس تیسری قبر کا۔ کچھ وقت گزرا، ایک بڑا جنازہ آیا، پیچھے عوام کا سیلاب تھا، چودھری، ملک، مہاراجے، راجے سب جنازے پر آئے ہوئے تھے، ایم پی اے، ایم این اے، ناظم پٹواری سب آئے ہوئے تھے، بڑے بڑے آفیسر جنازے پر آئے ہوئے تھے۔ جنازہ مخمل کی چادر سے لپٹا ہوا تھا۔ بابا جی فرماتے ہیں کہ میں جنازے کی کثرت پر حیران ہوا اور اس کی قبر کی تنگی پر حیران ہوا۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ وہ بولے، یہ ایک وڈیرے کی بیوی ہے۔ میں نے پوچھا، یہ کیسی تھی؟ تو انہوں نے کہا، دولت تھی مگر شریعت نہیں تھی، دولت نے ان کو نبی کی شریعت سے غافل کر دیا تھا۔ وہ بابا کہتا ہے کہ اس دن میرا کانٹا بدل گیا، میری غفلت ختم ہو گئی، مجھے پتہ چل گیا کہ زمین کے نیچے عہدے نہیں چلتے، سفارش نہیں چلتی، یہاں صرف مدینے والے کی غلامی چلتی ہے۔ ناظرین، مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کریں۔